अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इस एपिसोड के आगाज़ में सल्जूकी महल दिखाया जाता है जिसमें बाइंदर और हुसैन मौजूद होते हैं। बाइंदर खत पढ़ते हुए कहता है, वालदा का हुक्म बिल्कुल साफ है। मुझे तो ये लगा था कि वो किसी किस्म का अदालत कायम करेगी, लेकिन वो कोई भी बात किस्मत पर नहीं छोड़ती। उन्होंने जो करना होता है वो कर लेती है। इस बात को समझना बहुत ही मुश्किल है कि जो लोग उस्मान साहब से इतनी मोहब्बत करते हैं, जब उस्मान साहब वहाँ पर मौजूद नहीं होंगे फिर वो किसका कहना मानेंगे। लेकिन अस्मियाना सुल्ताना ने इतना ज़बरदस्त गेम खेला कि तमाम लोगों को अपने मातहत बनाने का मंसूबा बना लिया। महेंद्र का इशारा उस जानिब होता है कि सुल्ताना ने ऐसे चाल चल के यानी शेर को कैद ज़दा बनने का मंसूबा बना लिया है और बाद में उन्हीं को वो खाने पीने की एशिया देकर वालदा सुल्ताना वहाँ के शहरियों के लिए उस्मान साहब से भी ज़्यादा अहमियत की हामिल हो जाएगी। फिर बाइंदर हुसैन को वालदा का हुक्म सुनाता है। वो कहता है कि वालदा का हुक्म है कि उस्मान साहब को कत्ल किया जाए। वो गद्दार साथी हैरानी से पूछ रहा था, क्या हम वाकई उस्मान साहब को कत्ल कर देंगे? बाइंदर जवाबन कहता है, वालदा सुल्ताना का हुक्म है, इसको पूरा करना लाजमी है। फिर हुसैन कहता है, आप कह रहे हैं तो ठीक ही होगा, हमें इस पर अमल करना चाहिए। बाइंदर कहता है, हाँ मैं कह रहा हूँ तो ठीक ही है। महेंद्र हुसैन से कहता है, अब तुम्हारा काम ये है कि तुम 10 सल्जूकी वफादारों को इकट्ठा करो ताकि उस्मान साहब को कत्ल किया जाए। ये कहते ही महेंद्र रुक जाता है और कहता है, नहीं नहीं, तुम्हें 10 नहीं 20 लोगों को तलाश करना है और इस मसले को हल करना है। तो हुसैन इस काम को पूरा करने के लिए वहां से चला जाता है। फिर महेंद्र कहता है, उस्मान तुमने ही ये बिस्तर बनाया है, अब तुम इस पर लेटने के लिए तैयार हो जाओ। दूसरी जानिब दुर्सन फकी उस्मान साहब से कहते हैं, हमने सुल्तान अलाउद्दीन को जिस सिमत लेकर जाना था वो इस सिमत पर चल पड़े। लेकिन उस्मान साहब, क्या आपको इस बात पर मुकम्मल यकीन है कि वो सुल्तान मसूद के खिलाफ कोई न कोई कदम ज़रूर उठाएंगे? उस्मान साहब कहते हैं, हम ज़रूर यकीन करेंगे क्योंकि वो एक जवान है, उनका इतना तजर्बा नहीं, वो जवानी के साथ साथ फुर्तीले भी है और जो बातें हमने इनसे की है उन्होंने इसको समझा। अब उनका अगला कदम ये होगा, या हमारे ज़रिए या फिर अल्हानियों के ज़रिए वो सुल्तान मसूद के मौत का परवाना लिखेंगे। लेकिन हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो ये काम किससे करवाएंगे, क्योंकि आखिरकार हमें वो चीज़ मालूम हो जाएगी कि सुल्तान मसूद कहाँ है और यकीनन बाकियों से पहले हम सुल्तान मसूद तक पहुँच जाएंगे और हम ऐसा करने में कामयाब हो जाएंगे। तो इसके बाद हमारा मंसूबा होगा कि सुल्तान मसूद को तख्त पर बिठाएं, क्योंकि अगर सुल्तान मसूद दोबारा तख्त पर आते हैं तो हमारी जितनी भी आने वाली फतूहात है वो इसमें बहुत ही मददगार साबित होगी। इस पर सब कहते हैं इंशाल्लाह। इधर सुल्तान अलाउद्दीन कह रहे थे, मेरे चाचा में वो तमाम तर सलाहियतें मौजूद है जो एक सुल्तान में होनी चाहिए, और जब तक वो जिंदा और हयात है तब तक वो हमारे लिए खतरा बने रहेंगे, और मेरे दुश्मन चाहते हैं कि वो जिंदा रहें। आज नहीं तो कल सुल्तान मसूद के जरिए मेरा तख्त गिरा दिया जाएगा। मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तुम सुल्तान मसूद को कत्ल कर दो। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम ये काम किससे कराते हो, अल्हानियों से या फिर उस्मान साहब से, लेकिन सुल्तान मसूद का कत्ल होना बहुत ज़रूरी है। वजीर कुछ कहने लगता है तो सुल्तान अलाउद्दीन कहते हैं, मुझे कोई बात समझाने की कोशिश मत करना, क्योंकि मैं इस बात को समझ गया हूँ कि सुल्तान मसूद की बहुत अहमियत है। ये सुनकर वजीर वहाँ से रवाना हो जाता है। बाहर आकर वो अपने सिपाहियों से कहता है, हमारे सबसे वफादार सिपाहियों को इकट्ठा किया जाए, हम एक काम के मुतालिक बाहर जा रहे हैं। जैसे ही ये काम पूरा हो जाएगा उन सिपाहियों की आंखें और कान बंद कर दिए जाएंगे। फिर वो काला कुएं के इलाके का नाम लेते हैं। तो करीब खड़ा बुरहान ये सब सुन रहा होता है कि सुल्तान मसूद कहाँ है। अंदर उस्मान साहब भाई सिंगूर से पूछते हैं, क्या आपने तैयारियां मुकम्मल कर दी है? वो जवाबन कहता है, बिल्कुल जैसे आपने कहा था। इसी दौरान बुरहान इस कमरे में दाखिल होता है। वो उस्मान साहब को बताता है कि मुझे सुल्तान मसूद के बारे में मालूम हो चुका है कि वो इस वक्त काला कुएं के महल में मौजूद है। उस्मान साहब कहते हैं, बहुत खूब, आखिर हमें मालूम हो ही गया कि सुल्तान मसूद इस वक्त कहाँ पर है। अब हमें वहाँ जाकर उनकी जान को बचाना होगा, लेकिन सबसे पहले हमें एहतियाती तदाबीर पर अमल करना होगा। दुर्सन फकी
عثمان صاحب سے کہتے ہیں کیا آپ سلطان مسعود کو بچانے کے لیے جا رہے ہیں؟ لیکن علاؤدین، اس کا کیا ہوگا؟ اس کی جان تو خطرے میں ہے، وہ سلطان علاؤدین کے پاس موجود ہے۔ عثمان صاحب جواباً کہتے ہیں علاؤدین کی جان آپ بچائیں گے درسن فقی کہتے ہیں آخر میں اکیلا یہ کام کیسے کروں گا؟ عثمان صاحب کہتے ہیں آپ اکیلے نہیں، یہاں پر ایک اور شخص موجود ہے جو آپ کی مدد کرے گا۔ پھر وہ بتاتے ہیں کہ ترحان الپ، وہ سلجوقی لباس میں یہاں پر موجود ہوں گے، اور شامل الپ، انہوں نے آپ پر نظر رکھی ہوگی کہ خدا نخواستہ اگر معاملہ بگڑ گیا تو وہ آپ کی مدد کے لیے حاضر ہوگا۔ یہ کہہ کر عثمان صاحب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جیسے ہی عثمان صاحب چلے جاتے ہیں تو درسن فقی اپنے بازو میں چھپا ہوا ایک خنجر نکالتا ہے اور کہتا ہے کہ آج ہم قلم کی مدد سے نہیں بلکہ اپنے ہتھیاروں کی مدد سے لڑیں گے۔ اتنے میں بائندر اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ جاتا ہے اور کہتا ہے عثمان صاحب مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ جب وہ دیکھتا ہے کہ عثمان صاحب وہاں پر موجود نہیں تو وہ درسن فقی سے پوچھتا ہے کہ عثمان صاحب کہاں ہے؟ درسن فقی جواباً کہتا ہے تم مجھ سے عثمان صاحب کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہو؟ بائندر کہتا ہے آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، میں نے عثمان صاحب سے ایک معاملے پر بات کرنی ہے، چلو ابھی نہیں بعد میں صحیح، لیکن میری ان سے بات کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ کہہ کر بائندر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ادھر یرنی شیر کے باورچی خانے میں ارگن خاتون پیاز کاٹ رہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس کی آنکھوں سے پانی آ رہا ہوتا ہے، اور وہ کہہ رہی ہوتی ہے اسمیانہ سلطانہ نے کس طرح سے میری تذلیل کی ہے، تمام لوگوں کے سامنے مجھے کتنی بے عزتی محسوس ہوئی، وہ خود کو سمجھتی کیا ہے۔ جیر کوتائی بھی یہ سب کچھ دروازے سے دیکھ رہا ہوتا ہے، اسے بہت تکلیف ہو رہی ہوتی ہے کیونکہ جیر کوتائی کو یہ نہیں معلوم کہ اولگن خاتون اپنی بے عزتی پر نہیں بلکہ پیاز کاٹنے کی وجہ سے رو رہی تھی۔ پھر جیر کوتائی اپنا رومال نکالتا ہے اور اورگن خاتون کو دیتا ہے اور کہتا ہے اپنے آنسو پونچھ لو، ہم بہت جلد اسمیانہ سلطانہ سے بدلہ لیں گے۔ اورگن خاتون سمجھ جاتی ہے کہ جیر کوتائی کو لگ رہا ہے کہ میں اسمیانہ کی وجہ سے رو رہی ہوں جبکہ میری آنکھوں سے پیاز کٹنے کی وجہ سے پانی آ رہا ہے۔ پھر وہ بھی ناٹک کرتی ہے اور جیر کوتائی سے کہتی ہے تم نے جو بھی کہا ٹھیک ہے، مجھے اس کی باتوں پر رونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ بہت جلد وہ خود روئے گی، عثمان صاحب واپس آ جائیں گے۔ جیر کوتائی کو بھی اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے کہ اولگن خاتون سلطانہ کی وجہ سے نہیں رو رہی۔ وہ دل ہی دل میں کہتا ہے مجھے معلوم ہے اورگن خاتون مجھ سے محبت کرتی ہے۔ پھر جیر کوتائی اورگن خاتون کو تنگ کرنے کے لیے کہتا ہے باجی، تو اورگن خاتون بہت ہی غصے میں آ جاتی ہے اور جیر کوتائی سے کہتی ہے بتاؤ تم نے مجھے کیا کہا؟ جیر کوتائی سمجھ جاتا ہے کہ اورگن خاتون اس وقت بہت غصے میں ہے۔ جیر کوتائی کہتا ہے میں نے تو کچھ نہیں بولا، میں نے کہا اورگن خاتون۔ اورگن خاتون کہتی ہے یہاں سے فوراً نکل جاؤ، اس کی ہاتھ میں چھری ہوتی ہے۔ جیر کوتائی ڈر جاتا ہے۔ اورگن خاتون کہتی ہے تمہیں کھانا نہیں ملے گا، یہاں سے نکل جاؤ۔ جیر کوتائی چلا جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد اورگن خاتون کہتی ہے یہ مجھے تنگ کر رہا تھا، کیسا شخص ہے۔ وہ دوبارہ پیاز کاٹنے لگ جاتی ہے اور جیر کوتائی کا دیا ہوا رومال پھینک دیتی ہے۔ اسی جگہ پر اس ایپیسوڈ کی اینڈ ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔